सबसे पहले मेरी दिल से दुआ है उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने कमेंट में मुझसे दुआ की दरख्वास्त की है। मैं आप सबके कमेंट्स बड़े गौर से पढ़ता हूँ, लेकिन कभी कभी वक्त की कमी की वजह से हर कमेंट का अलग अलग जवाब देना मुमकिन नहीं हो पाता। मगर यकीन माने, कोई भी कमेंट नज़रअंदाज नहीं होता। जो लिखता है वो भी मेरी दुआ में शामिल है, और जो खामोश रहता है वो भी। मेरे दिल में हर उस शख्स के लिए दुआ है जो किसी दुख, किसी इंतज़ार, किसी आजमाइश से गुजर रहा है। आज हम सब मिलकर अल्लाह से दुआ करते हैं, और आप अल्लाह से ये दुआ करें, ए अल्लाह, अगर ये रिश्ता वाकई मेरी तकदीर में बेहतर है, अगर ये मोहब्बत मेरे दीन, मेरे दिल और मेरे अंजाम के लिए खैर है, तो ए मेरे रब, इस पर अपनी रज़ा की मोहर लगा दे। इसे हलाल रास्ते से निकाह की सूरत अता फरमा, और हमारे दिलों को एक दूसरे के लिए सुकून, वफा और अमानत बना दे। और अगर ये रिश्ता मेरे हक में बेहतर नहीं, तो मेरे दिल से इसकी मोहब्बत ऐसे निकाल दे कि मुझे तेरी रज़ा पर कभी शिकवा ना हो, और उसके बदले मुझे वो अता कर जिसमें मेरा सुकून, मेरा ईमान और मेरी आखिरत महफूज हो। या अल्लाह, तू बेहतर जानता है, मैं नहीं जानता। तू कादिर है, मैं नहीं हूं। बस अपनी मर्जी को मेरी किस्मत बना दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। सब लोग कमेंट में आमीन जरूर लिखें। क्या पता किसी एक का आमीन किसी टूटे दिल की दुआ बन जाए। सुनने वाला वो है जो सबकी दुआएं सुनता है। अल्लाह सिर्फ रब नहीं, वो सबसे करीबी दोस्त भी है। ऐसा दोस्त जिससे दिल की हर बात कही जा सकती है, और अगर कभी अल्फाज साथ ना दें तो बस खामोश बैठ जाओ, वो खामोशी भी सुन लेता है। दिल ना भी चाहे तो भी उसके दर पर हाजिरी लगाने चले जाया करो। हो सकता है तुम्हारी वो हाजिरी उसे इतनी पसंद आ जाए कि वो तुम्हारा दिल ही बदल दे। हो सकता है तुम्हारी नमाजों की पाबंदी देखकर वो तुम्हारी तकदीर पर कुन की मोहर लगा दे। उसे तुम्हारा परफेक्ट होना पसंद नहीं, उसे तुम्हारा चल कर आना पसंद है। फिर तुम कैसे कह सकते हो कि वो दुआएं कबूल नहीं करता? वही तो अल्लाह है जो तब भी होता है जब कोई और नहीं होता। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आप सबके लिए कोई आम बात नहीं लाया। आज का मौजू वो है जो दिल के सबसे नाजुक कोने में छुपा होता है। आज मैं आपको ये बताने आया हूं कि जिस रिश्ते के लिए आपने रातों को आंसू बहाए, जिसके लिए आपने अल्लाह के सामने खामोश सजदे किए, जिसके लिए आपने सब्र को ओढ़ना सीखा, क्या वाकई इस रिश्ते पर अल्लाह की मोहर लग चुकी है? आज मैं आपके सामने 3 निशानियां नहीं बल्कि 3 इलाही मोहरें रख रहा हूं, क्योंकि जब अल्लाह किसी रिश्ते को चुनता है तो वो सिर्फ इशारा नहीं देता, वो दिल पर मोहर सब्त करता है। अगर ये मोहरें आपकी जिंदगी में जाहिर हो रही हैं तो समझ लीजिए ये ताल्लुक सिर्फ चाहत नहीं, तकदीर का फैसला बन चुका है। और हर रात दिल के किसी कोने से एक सवाल उभरता है, या अल्लाह, क्या ये बस मेरा वहम है या तू वाकई मुझे किसी बड़े फैसले की तरफ ले जा रहा है? जब ये सवाल बार बार दिल में उतरने लगे तो समझ लीजिए बात मामूली नहीं है। क्योंकि आम रिश्ते दिल में शोर मचाते हैं, लेकिन जिन रिश्तों पर अल्लाह की मोहर होती है वो दिल में एक अजीब सी खामोशी पैदा करते हैं। एक ऐसी तसल्ली जो हालात के खिलाफ जाकर भी इंसान को टूटने नहीं देती। याद रखो, जब अल्लाह किसी रिश्ते को अपनी तरफ से चुनता है तो सबसे पहले वो इस रिश्ते को इंसान की ख्वाहिश से निकालकर सब्र की जमीन पर रख देता है, ताकि परखा जा सके कि ये रिश्ता सिर्फ चाहत है या इबादत। क्योंकि चाहत पूरी ना हो तो इंसान नाराज हो जाता है, लेकिन अगर इबादत अधूरी रहे तो इंसान और ज्यादा झुक जाता है। यहीं से अल्लाह की मोहर की पहचान शुरू होती है। ऐसे रिश्ते के साथ बेचैनी कम हो जाती है और सजदे बढ़ जाते हैं, शिकवे कम हो जाते हैं और दुआएं ज्यादा हो जाती हैं। दिल लोगों से सवाल करना छोड़ देता है और सीधा अल्लाह से बात करने लगता है। पहली मोहर, दिल का अल्लाह के सुपुर्द हो जाना। जब अल्लाह किसी रिश्ते पर पहली मोहर लगाता है तो सबसे पहले आपके दिल की बेचैनी को खामोश कर देता है। वो बेकरारी जो हर वक्त पूछती थी, कब होगा, क्या होगा, मेरा है भी या नहीं, आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती है। आप अब भी दुआ करते हैं, आप अब भी उस शख्स को याद करते हैं, लेकिन अब याद में तड़प नहीं, एतमाद होता है। ऐसा लगता है जैसे दिल कह रहा हो, मैंने ये मामला अब खुद नहीं संभालना, मैंने ये अल्लाह के हवाले कर दिया है। हजरत अली का कौल है, जिस मामले को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया जाए वो कभी ज़ाया नहीं होता।
یہ پہلی مہر اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے آپ کے دل سے ضد نکال کر اس میں رضا ڈال دی ہے۔ اسی لیے جب کوئی رشتہ آپ کو گناہ سے ہٹا کر حیا کی طرف لے آئے، جب کسی ایک شخص کا خیال آپ کو جھوٹ بولنے سے روک دے، جب اس کے نام سے دل میں یہ ڈر پیدا ہو جائے کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے، تو جان لیجئے یہ وہ محبت نہیں جو فلموں میں دکھائی جاتی ہے، یہ وہ امانت ہے جسے اللہ دلوں میں رکھتا ہے اور پھر اس کی حفاظت خود کرتا ہے، چاہے باہر کے حالات کتنے ہی الٹے کیوں نہ نظر آئیں۔ اللہ کا طریقہ یہ نہیں کہ وہ اپنی چنی ہوئی محبتوں کو آسان بنا دے، بلکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ انہیں اتنا پاک بنا دے کہ جب وہ مکمل ہوں تو دو جسم نہیں بلکہ دو روحیں نکاح میں بندھے۔ یہی پہلی مہر ہے۔ پھر انسان سوچتا ہے اگر نیت صاف ہے تو راستے سیدھے کیوں نہیں؟ اگر محبت حلال ہے تو رکاوٹیں اتنی زیادہ کیوں؟ اگر دل سچا ہے تو انتظار اتنا لمبا کیوں؟ یہیں آ کر زیادہ تر لوگ ہار مان لیتے ہیں، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ دیر کا مطلب انکار ہے۔ لیکن نہیں، جب اللہ کسی رشتے پر اپنی دوسری مہر لگاتا ہے، دوسری مہر دعا مانگنے کا انداز بدل جانا۔ جب دوسری مہر لگتی ہے تو دعا کا لہجہ بدل جاتا ہے۔ پہلے آپ کہتے تھے کہ یا اللہ بس وہی دے دے، اب آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ جو میرے حق میں بہتر ہو وہی عطا فرما۔ یہ بہت بڑا فرق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہے جیسا بندہ اللہ سے گمان رکھتا ہے۔ حدیث قدسی کا مفہوم۔ جب آپ کی دعا میں ضد ختم ہو جائے اور اعتماد آ جائے تو سمجھ لیجئے یہ اللہ کی دوسری مہر ہے۔ اب آپ اللہ کو آزماتے نہیں، اللہ پر تکیہ کرتے ہیں۔ تیسری مہر، خود کو سنوارنے کا خاموش سفر۔ جب تیسری مہر لگتی ہے تو آپ کے اندر ایک خاموش انقلاب آتا ہے۔ اب آپ یہ نہیں سوچتے وہ مجھے کب ملے گا، بلکہ آپ سوچتے ہیں کیا میں اس کے قابل ہوں؟ آپ خود بخود اپنے اخلاق بہتر کرنے لگتے ہیں، اپنے ایمان پر کام کرنے لگتے ہیں، اپنے مستقبل کو سنوارنے لگتے ہیں۔ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ جب انسان عطا کے قابل ہو جاتا ہے تو عطا خود راستہ ڈھونڈ لیتی ہے۔ یہ تیسری مہر اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ آپ کو صرف رشتہ نہیں دے رہا بلکہ رشتے کا بوجھ اٹھانے کے قابل بنا رہا ہے۔ اور پھر ایک وقت آتا ہے جب انسان کہتا ہے، یا اللہ یہ رشتہ ملے یا نہ ملے میں تجھ سے ناراض نہیں ہوں۔ یہی وہ لمحہ ہے جب رشتہ امتحان سے نکل کر انعام کی طرف بڑھتا ہے، کیونکہ اللہ کو وہ دل پسند نہیں جو ملنے پر شکر کرے، بلکہ وہ دل پسند ہے جو نہ ملنے پر بھی اس کی رضا میں راضی رہے۔ یہ تاخیر رشتے کو کمزور نہیں کرتی، انسان کو مضبوط بناتی ہے، اسے سکھاتی ہے کہ محبت کے ساتھ چلنا نہیں بلکہ اللہ کے فیصلے کے ساتھ خاموشی سے چلنا اصل عبادت ہے۔ پھر آپ نے غور کیا ہوگا کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جو بار بار ختم ہونے کے دہانے پر جا کر بھی ختم نہیں ہوتے۔ ہر بار لگتا ہے اب سب ختم، لیکن پھر کوئی نہ کوئی ڈور دل کو وہیں واپس لے آتی ہے۔ ہر دعا کا آخری لفظ اسی نام پر آ کر رک جاتا ہے، ہر سجدے میں اسی کی فکر آ جاتی ہے۔ دماغ کہتا ہے چھوڑ دو، دل کہتا ہے صبر کرو۔ یہی سب سے بڑا راز ہے، کیونکہ جب اللہ کسی رشتے پر اپنی تیسری مہر لگاتا ہے تو وہ اس رشتے کو ضد سے نکال کر روح کی ضرورت بنا دیتا ہے۔ اگر یہ صرف عادت ہوتی تو وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی، اگر صرف چاہت ہوتی تو کسی نئے سہارے سے مٹ جاتی۔ لیکن جب سال گزر جائیں، چہرے بدل جائیں، حالات بدل جائیں اور دل کا ٹھہراؤ نہ بدلے تو سمجھ لیجئے یہ یاد آپ کی طرف سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ہے، کیونکہ اب دل کا سکون حالات سے جڑا نہیں رہتا۔ چاہے بات ہو یا نہ ہو، چاہے قرب ہو یا دوری، دل کے کسی کونے میں یہ یقین زندہ رہتا ہے کہ جو بھی ہوگا اللہ کی مرضی سے ہوگا، اور یہی سکون سب سے بڑی گواہی بن جاتا ہے، کیونکہ بے چینی ہمیشہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں دل کا سکون آ چکا ہے، دعا میں عاجزی آ چکی ہے اور خود کو بہتر بنانے کا جذبہ جاگ چکا ہے، تو جان لیجئے یہ انتظار خالی نہیں، یہ اللہ کی منصوبہ بندی ہے۔ جو رشتہ اللہ کی مہر سے بندھا ہو وہ نہ دیر سے آتا ہے نہ وقت سے پہلے، وہ آتا ہے بالکل اس لمحے جب دل
रूह और तकदीर तीनों तैयार होते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल अल्लाह पर ईमान को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह खैर।